مجھے تو علی چاہیے، مجھے تو علی چاہیے، زمانے کے ہر ایک ولی نے کہا مجھے تو علی چاہیے، مجھے تو علی چاہیے، جو ہے ہر زمانے کے مشکل کشا، جو ہے ہر زمانے کے مشکل کشا، مجھے تو علی چاہیے، مجھے تو علی چاہیے۔ اور حضرات یہ شعر دیکھیں محبت کے ساتھ، علی کا ہے ایمان بچپن سے کامل، وہ میرا علی پنجتن میں ہے شامل، علی کا ہے ایمان بچپن سے کامل، وہ میرا علی پنجتن میں ہے شامل، ملے گا جہاں سے نبی کا پتہ، مجھے تو علی چاہیے، مجھے تو علی چاہیے، ملے گا جہاں سے نبی کا پتہ، مجھے تو علی چاہیے۔ اور حضرات شعر بھی دیکھیں، میں سنی ہوں مجھ کو یہ نسبت ملی ہے، نگاہوں میں میرے نجف کی گلی ہے، میں سنی ہوں مجھ کو یہ نسبت ملی ہے، نگاہوں میں میرے نجف کی گلی ہے، نگاہوں میں میرے نجف کی گلی ہے، مبارک ہو تجھ کو تیرا رہنما، مجھے تو علی چاہیے، مبارک ہو تجھ کو تیرا رہنما، مجھے تو علی چاہیے، مجھے تو علی چاہیے۔ یہ ذکر علی ہے نہیں بند ہوگا، میرے بعد سارا زمانہ کہے گا، یہ ذکر علی ہے نہیں بند ہوگا، میرے بعد سارا زمانہ کہے گا، میرے بعد سارا زمانہ کہے گا، یہ میں نے سولی پہ چڑھ کر کہا مجھے تو علی چاہیے، یہ میں نے سولی پہ چڑھ کر کہا مجھے تو علی چاہیے، مجھے تو علی چاہیے، یہ ذکر علی ہے نہیں بند ہوگا، یہ ذکر علی ہے نہیں بند ہوگا، میرے بعد سارا زمانہ کہے گا، میرے بعد سارا زمانہ کہے گا، یہ میں سامنے سولی پہ چڑھ کر کہا مجھے تو علی چاہیے، مجھے تو علی چاہیے، مجھے تو علی، میں سنی ہوں مجھ کو یہ نسبت ملی ہے، نگاہوں میں میرے نجف کی گلی ہے، میں سنی ہوں مجھ کو یہ نسبت ملی ہے، میں سنی ہوں مجھ کو یہ نسبت ملی ہے، نگاہوں میں میرے نجف کی گلی ہے، نگاہوں میں میرے نجف کی گلی ہے، مبارک ہو تجھ کو تیرا رہنما، مبارک ہو
तुझको तेरा रहनुमा, मुझे तो अली चाहिए। आए हादी, मुझे तो अली चाहिए। मैं सुन्नी हूँ मुझको ये निस्बत मिली है, मैं सुन्नी हूँ मुझको ये निस्बत मिली है। निगाहों में मेरे नजफ की गली है, निगाहों में मेरे नजफ की गली है। मुबारक हो तुझको तेरा रहनुमा, मुझे तो अली चाहिए, मुझे तो अली चाहिए। मुबारक हो तुझको तेरा रहनुमा, मुझे तो अली चाहिए, मुझे तो अली चाहिए। अली की मोहब्बत है ईमान का हिस्सा, वहाँ काम आएगा मेरा भरोसा। अली की मोहब्बत है ईमान का हिस्सा, वहाँ काम आएगा मेरा भरोसा, वहाँ काम आएगा मेरा भरोसा। उठूंगा लहद से ये कहता हुआ, उठूंगा लहद से ये कहता हुआ, मुझे तो अली चाहिए, मुझे तो अली चाहिए, मुझे तो अली चाहिए। जमाने के हर एक वली ने कहा, मुझे तो अली चाहिए, मुझे तो अली चाहिए। और हज़रात शेर बहुत खूबसूरत बंद आपकी समातों के हवाले करो, मुलाहिज़ा फरमा लें। बने जब मुहाजिर और अंसार भाई, नबी की निगाहें अली पर फिराई। बने जब मुहाजिर और अंसार भाई, नबी की निगाहें अली पर फिराई, नबी की निगाहें अली पर फिराई। तो फरमाया भाई अली है मेरा, तो फरमाया भाई अली है मेरा, मुझे तो अली चाहिए, मुझे तो अली चाहिए, मुझे तो अली चाहिए। और हजरात आज जमाना हमको मिटाने में लगा है, एक आशिक रसूल क्या कहता है इस शेर में समाअत कर लें। मिटा क्या सकेगा हमें ये जमाना, हमारी तरफ है नबी का घराना। मिटा क्या सकेगा हमें ये जमाना, मिटा क्या सकेगा हमें ये जमाना, हमारी तरफ है नबी का घराना, हमारी तरफ है नबी का घराना। इस उम्मत पे है सैयदा की दुआ, इस उम्मत पे है सैयदा की दुआ, मुझे तो अली चाहिए, मुझे तो अली चाहिए, मुझे तो अली चाहिए। और हजरात या शेर मोहब्बत के साथ समाअत करें। खुदाया मेरा भी मुक़द्दर जगा दे, मुझे भी नजफ का मुसाफिर बना दे। खुदाया मेरा भी
मुक़द्दर जगा दे खुदाया मेरा भी मुक़द्दर जगा दे मुझे भी नजफ का मुसाफिर बना दे मुझे भी नजफ का मुसाफिर बना दे न रोके ज़माना मेरा रास्ता न रोके ज़माना मेरा रास्ता मुझे तो अली चाहिए मुझे तो अली चाहिए मुझे तो अली चाहिए। और हजरात दो बंद और मोहब्बत के साथ समाअत कर लें। एक मर्तबा जिला अगर कहिए मोहब्बत से या रसूल अल्लाह। हर एक फरिश्ता आकर बाराती लगा है करबल में हर एक फरिश्ता आकर बाराती लगा है करबल में हर एक फरिश्ता आकर बाराती लगा है करबल में बाराती लगा है करबल में वो देखिए सज धज के दूल्हा वो देखिए जन्नत का दूल्हा सज धज के खड़ा है करबल में वो देखिए जन्नत का दूल्हा सज धज के खड़ा है करबल में। और हजरात आखिरी शेर अब्बास के जब देखे टेबल बोले यजीदी डर डर कर अब्बास के जब देखे टेबल बोले यजीदी डर डर कर बोले यजीदी डर डर कर ये शेर खुदा का बेटा है ये शेर खुदा का बेटा है या शेर खुदा है करबल में। अस्सलाम वालेकुम।